सफर डिजिटल को सब्सक्राइब करें रहेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन एक बात बता दूं मेरे प्यारे दोस्तों, खास करके मेरी माँ बहनों को, अल्लाह ताला ने औरतों को इतना ऊंचा मकाम अता फरमाया। कहो अल्लाह की कसम, अल्लाह ने औरतों को बहुत ऊंचा मकाम अता फरमाया। भाई फरमाया कि नहीं फरमाया? अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों को इतना ऊंचा मकाम दिया। अरे मेरे प्यारे दोस्तों, ये मर्द है जिनको मेहनतें करनी होगी, जिनको दुकानों पर जाना होगा, जिनको अपनी बीवी का खर्च उठाना होगा, जिनको अपने बच्चों का खर्च उठाना होगा, जिनको माँ का खर्च उठाना होगा, जिनको बाप का खर्च उठाना होगा। हमको माँ बाप का भी खर्च उठाना चाहिए। अगर माँ बाप कमाते न हो तो बच्चे के लिए जरूरी है कि माँ को भी खर्च पहुँचाए। और ये बच्चा तो जब बाप को खर्च पहुँचाता है ना तो समझता मैं मेरे बाप के ऊपर बहुत एहसान करता। हाँ, कभी कभी बोलेगा भी, देखो तुमको बुढ़ा बुढ़ी को रहना हो तो रो, बहुत कटकट हो गई। मेरे प्यारों एक बात बताओ, एक मसला बताओ भाई, बोलो हाँ बोलो, मसला बताओ। अगर कोई बेटा मालदार है ना, उसके पास प्रॉपर्टी है ना, उसके पास जायदाद है ना, उसके पास घर है ना, उसके पास गाड़ी है ना, हमारे नबी फरमाते हैं जैसे ये तेरा है वैसे तेरे बाप का भी है, इसमें तेरा हक नहीं। एक मर्तबा एक साहबी अल्लाह के रसूल के पास आए, कहा अल्लाह के रसूल मेरे पास बहुत जमीन है, बहुत बाग है, बहुत खेत है, और ये मेरा बाप कुछ भी कमाया नहीं, पूरी जिंदगी में कुछ कमाया नहीं, और अभी कहता है कि मेरे को थोड़ी जमीन दे दे, थोड़ा खेत दे दे, थोड़ा बाग दे दे। तो पूरी जिंदगी मेरे बाप ने कुछ कमाया नहीं और अभी मेरे पास से जमीन मांगता है, खेत मांगता है। हमारे नबी ने फरमाया अंत व मालू का अभी का, अरे तेरे बाप ने शुक्र मान, जमीन मांगी, तुझे मांगता तो तुझे भी तेरी जान देनी पड़ती है। तू और तेरे पास जितना है वो सब तेरे बाप का है। तो किसका है? चलिए बात आ गई तो बात मैंने बता दी, लेकिन इतनी बात बताओ कि जो मर्द होता है ना, मर्द उसको बहुत से काम करने पड़ते हैं। भाई करने पड़ते कि नहीं करने पड़ते? लेकिन औरत, अल्लाह ने औरत को वो मकाम अता फरमाया। सुनो, अल्लाह ताला ने औरत को वो मकाम अता फरमाया कि एक मर्तबा हमारे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और किससे फरमाया? अपनी लाडली और चहीती बेटी हजरत फातिमतुज़ ज़हरा से फरमाया कि बेटी घर से जा रही हो ना, रुखसती का वक्त है ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू है, अपनी लाडली बेटी को घर से अलविदा कर रहे। अल्लाह के रसूल अपना मुबारक हाथ अपनी बेटी फातिमा के सर पर रखा और कहा बेटी दो काम करना, ए बेटी दो काम करना, एक अल्लाह का हक अदा करना, नंबर 2 अपने शोहर की फरमाबरदारी करना। जिस दिन मैं जन्नत में जाऊंगा बेटी तुम्हें भी साथ में लेकर जन्नत में चला जाऊंगा। हर औरत को 2 काम करने हैं, अल्लाह का हक अदा करना और नंबर 2 बोलो ना, नंबर 2 शोहर का हक अदा करना। एक हमारी माँ बहनों को मैं एक बात बताऊं, ये हमारी माँ बहनें जो है, ठीक है मैंने माना शोहर शराबी होगा, मैंने माना शोहर कबाबी होगा, अरे मैं मानता हूँ तेरा शोहर जुआरी होगा, अरे मैं मानता हूँ कि तेरा शोहर बाजारी होगा, लेकिन एक औरत जब अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाती है और जाकर कहती है कि अल्लाह के रसूल में नमाज पढ़ो, अल्लाह के रसूल में रोजा रखो, अल्लाह के रसूल में ज़कात दो, अल्लाह के रसूल में ईमान पर जमी रहो, और ये मेरा शोहर है ला यसूम, रोजा नहीं रखता, वला युसल्ली, नमाज नहीं पढ़ता, अल्लाह के रसूल क्या फिर भी मैं इसका हक अदा करूं? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कर इसका हक अदा कर, वरना अल्लाह तेरी कोई नमाज को कबूल नहीं करेगा। शोहर का मकाम बहुत ऊंचा मकाम है। इतना तो अंदाजा लगाओ हमारी माँ बहनें, इतना तो अंदाजा लगाओ कि अपने शोहर का मकाम इतना ऊंचा मकाम है, शोहर का मकाम इतना ऊंचा मकाम है कि अल्लाह ने फरमाया सजदे के लायक मैं हूँ, मेरे सिवा किसी को सजदा करना नहीं। अल्लाह ने फरमाया मेरे सिवा किसी को सजदा करना, लेकिन क्या फरमाया ला यस्जुदु अहदुन लिअहदिन लौ आमुरा अहदन अन यस्जुद लिअहदिन लअमरतुन निसा हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई किसी को सजदा नहीं करेगा। अगर अल्लाह सजदा करने की इजाजत देता तो हर बीवी को कहता कि सुबह हो शाम हो अपने शोहर के सामने सजदा किया करे। शोहर का मकाम अजीब व गरीब समा है मेरे प्यारे दोस्तों। हमेशा औरत को वो काम करना चाहिए जिससे शोहर का दिल ठंडक,
اللہ کا بھی حق ادا کرے. ارے بولو نا, اللہ کا بھی حق ادا کرے. اور کبھی کبھی اور شوہر کے پاس سے پیسہ مانگتی کہ نہیں مانگتی؟ جب دیکھو یہ پیسہ یہ ہماری عورتوں کا حال ایسا ہے. ایک شو پیس ہوتا ہے, شو پیس سمجھتے ہو نا, ایک چھوٹا سا شو پیس ہوتا ہے جو گفٹ کی دکانوں میں ملتا ہے. اگر ہماری بیوی اگر کسی اور کے گھر میں گئی, اس نے وہ شو پیس دیکھا, ارے وہ 200-300 روپے کا ایک ٹکڑا ہوگا جس کو پٹکو تو چورا چورا ہو جائے گا, گھر میں آئے گی. اگر اس کے گھر میں شو پیس ہے تو میرے گھر میں بھی شو پیس ہونا چاہیے. ارے کر رہے کہ نہیں کر رہے؟ ارے یہ کیا ضرورت ہے میری ماں بہنیں, اس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ شو پیس ہمیں کون سے جنت میں لے کر جائے گا؟ بلکہ میں تو سینہ ٹھوک کر کہتا میری ماں بہنیں, اگر یہ شوہر تم سے راضی ہو گیا بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلی جائے گی. بغیر حساب کتاب کے, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. سنو, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, سننا بہت پتے کی بات ہے, ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت کا جنازہ لایا گیا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت کا جنازہ آیا اور لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی. یہ ایسی ہوگی, یہ ویسی تھی, یہ ایسا کرتی تھی, یہ ویسا کرتی تھی. یہ بات اڑتے اڑتے ہمارے نبی کے کان مبارک میں آئی. ہمارے نبی نے فرمایا ان کے شوہر کو بلاؤ. ہمارے نبی کو حق ہے پورا رپورٹ لینے کا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم صاحب قرآن ہے, صاحب شریعت ہے, آپ کو حق ہے کہ وہ اپنے امتی کا پورا رپورٹ لے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کے شوہر کو بلاؤ. جب ان کا شوہر سامنے آیا اور آنکھوں میں آنسو تھے, ہمارے نبی نے فرمایا تیری بیوی کا جنازہ. کہاں اللہ کے رسول, میری بیوی کا جنازہ. کہا پورا مدینے میں کہتے تیری بیوی ایسی تھی ویسی تھی. اور شوہر زاروں قطار روئے اور کہنے لگے اللہ کے رسول میں کچھ نہیں جانتا, اتنا جانتا ہوں شادی میں 30 سال ہم ساتھ میں رہے, لیکن اللہ کی قسم اس کی آواز میری آواز سے کبھی اوپر نہیں گئی. کیا کہا, یہ کیسی تھی, دنیا کچھ بھی کہے, شوہر ہسبینڈ کہتے اللہ کے رسول میں قسم کھا کر کہتا 30 سال میرے نکاح میں رہی, کبھی اس کی آواز میری آواز کے اوپر نہیں گئی. ہمارے نبی کھڑے ہو گئے, گلے لگایا, کہا خوش ہو جا, تو یہ کہتا گیا اور اللہ اس کے جنت کے دروازے کھولتا چلا گیا. اللہ بغیر حساب کتاب کی ایسی عورت کو جنت میں پہنچا دے گا. یہ باتیں سب سمجھ میں آ رہی نا, اور اللہ کا بھی حق ادا کرنا چاہیے کہ نہیں؟ ہاں, ایک بات ضرور میں کہوں گا, اپنی ماں بہنوں کو ضرور کہوں گا, شوہر کا حق ادا کرے, شوہر کی فرما برداری کرے. ارے ہر ماں ہر بہن کو یہ گنہگار بھائی وصیت دیتا ہے کہ اپنے شوہر کا حق ادا کرے, لیکن ہاں کبھی شوہر کا حق اللہ کا حق دونوں سامنے ٹکرائے تو اللہ کا حق آگے ہوگا, شوہر کا حق پیچھے ہوگا. بھائی صحیح ہے نہیں؟ ویسے تو شوہر کہے نا تیرے کو تو ماڈرن بن کے گھومنے کا بولتے ہیں, تو برقع کر کے نکلتی ہے نا تو میرے کو سماج میں ناک بتانا بہت بھاری پڑ جاتا. تو تیری ناک کون سی ہے, کوئی ٹیڑھی میڑھی ناک؟ تیری ناک کتنی اونچی ہے, نبی کے چہرے سے بھی اونچا تیرا چہرہ ہو گیا. ارے بولو نا, یہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں, یہ شادی میں میرے دوستوں ایسی پارٹی اٹھی ہے کہ کھانے کے لالے پڑے ہوئے, لیکن شادی ہوئے گی تو کہے گا کم سے کم 20 لاکھ روپیہ تو دینا پڑے گا نا. یعنی بھکاری ہے بھکاری. ایک وہ بھکاری ہوتا ہے جو کٹورا لے کے گھومتا ہے, اور ایک ہمارا وہ بھکاری ہے جس کو پوش بھکاری کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ پوش بھکاری. اس کا قرضہ, اس کا قرضہ, اس کا قرضہ, اس کا قرضہ, اس کا قرضہ. ارے میرے دوستوں اس کی کیا ضرورت ہے؟ اور اس کے بعد میں تو تیری بیٹی کی شادی کرے گا اور کسی کا قرضہ ادا نہیں کرے گا تو تیری بیٹی سکھی رہے گی گھر میں؟ ارے بولو نا, تیری بیٹی گھر میں سکھی رہے گی؟ اس لیے میرے پیاروں میں کہوں گا, بہت بہت پیار سے کہوں گا, ہماری ماں بہنوں کو کہوں گا وہ کام کرے. ہاں دیکھو, جب اللہ کا حق سامنے, شوہر کا حق سامنے, ہماری ماں بہنیں کون سے حق پر جائے گی؟ ارے بولو نا, کون سے حق پر جائے گی؟ اللہ کے حق پر جائے گی. اور میرے دوستوں اس کی پیاری مثال میں آپ کو بتاؤں, پیاری مثال بتاؤں. جب غزوہ تبوک ساتھ میں کہہ دو, دیکھو ہم بات کو آگے بڑھائیں گے. بھائی بولو کون سا غزوہ تبوک. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرماتے تبوک کا معاملہ ہے, غزوہ تبوک کا معاملہ. ارے جس کے پاس جو ہو لا کر دے دو. ارے کوئی پیسہ لا کر دے دو, کوئی درہم لاؤ, کوئی دینار لاؤ, کوئی غلہ لاؤ, کوئی اناج لاؤ, ارے کوئی گھوڑا لاؤ, کوئی اونٹ لاؤ, لیکن لاؤ اس سے کہ بہت لمبے چوڑے سفر پر جانا. میرے دوستو اس وقت ایک عورت دوڑے پردے میں آئی ہے اور ہاتھ میں دودھ پیتا بچہ ہے. بولو سبحان اللہ. اللہ کے رسول کو کیا فرما رہی ہے, میرے پاس کچھ نہیں, اس کے ابا پہلے شہید ہو گئے, میرے پاس یہ ہے, یہ میرا دودھ پیتا بچہ. اللہ کے رسول لے جاؤ, اس کو بھی میدان میں لے جاؤ. وہ عورت کیسی ہوگی میرے پیارے دوستوں, کہتی اس کو بھی اللہ کے رسول میدان میں لے جاؤ. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اللہ کی بندی ذرا سوچ تو صحیح, یہ دودھ پیتے
बच्चे को मैं ले जाऊंगा, अरे ये कहाँ दौड़ेगा, ये कहाँ भागेगा, अरे इसको संभाल कर कहाँ तक रखूंगा, मैं सफर करूंगा या तेरे दूध पीते बच्चे को संभालूंगा। वो औरत ने कहा अल्लाह के रसूल तो मुझे भी मालूम है कि मेरा बेटा तीर भी नहीं उठा सकता, मेरा बेटा तलवार भी नहीं उठा सकता, अरे मेरा दूध पीता बच्चा घोड़े की पीठ पर भी नहीं बैठ सकता, अरे मेरा दूध पीता बच्चा भाग भी नहीं सकता, लेकिन अल्लाह के रसूल मैं कसम खाकर कहती हूँ मेरा बेटा एक काम जरूर करेगा, दूध पीता बच्चा एक काम जरूर करेगा। अल्लाह के रसूल पाक साहब ने पूछा तेरा बेटा दूध पीता बच्चा क्या काम करेगा? वो औरत ज़ारो कतार रोती है और रोकर कहती है अल्लाह के रसूल एक काम जरूर करेगा, अगर मैदान में आपके ऊपर तीर आता होगा, आपके ऊपर तलवार आती होगी, आपके ऊपर नेज़ा आता होगा, मेरे बच्चे को आगे कर देना, मेरे बच्चे की जान जाए ये गवारा है, आपके बदन पर आ जाए ये हमें गवारा नहीं। मेरे दोस्तों ये होती है अल्लाह के रसूल की मोहब्बत। ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अल्लाह ताला हमारी माँ बहनों को भी सही समझने की तौफीक अता फरमाए। और अगर हमारी माँ बहनें अगर खर्च पर थोड़ा कंट्रोल करे ना तो शोहर का घर जन्नत का नमूना बनेगा। आज हम लोगों का अजीब मामला है, इसकी फिक्र में रहते कि खर्च बढ़ता है। सही है कि नहीं? खर्च बढ़ती बहुत सुनने जैसी बात है, अगर समझ में आ गई तो बहुत बड़ी बात होगी। हर बीवी कहती गए महीने में तुमने महीने का 10,000 रुपये दिए ना, अभी वो 10,000 रुपये में चलता नहीं, ये महीने में 12-15 हजार रुपये देना। होता कि नहीं होता? 4 महीने गुजर गए, अरे कहा वो देखो अपने पड़ोस वाले को देखो, वो अपनी बीवी को महीने का 30,000 देता और तू तो 15,000 रुपये पकड़ा के चला जाता है। अब ये खर्च हमारा रोलिंग बढ़ता है, हालांकि हमारे नबी पाक का तरीका खर्च को घटाना है, खर्च को बढ़ाना नहीं। सुनो हजरत अबू बकर सिद्दीक, बोलो कौन? हजरत अबू बकर जब खलीफा बने, सुनना, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खलीफा बने, उनकी बीवी ने एक मर्तबा कहा, हजरत अबू बकर की बीवी ने कहा कि आप तो मुसलमानों के खलीफा हो, आप तो बादशाह हो, और हमारे घर में जो आप खर्च देते हो ना, घर तो चलता है लेकिन कभी कभी कुछ मीठा खाने का शौक होता तो मीठा तो बनता ही नहीं है, मीठा तो बनता ही। हजरत अबू बकर की बीवी कह रही, हजरत अबू बकर से कह रही जो पूरे मदीना के बादशाह है, अरे पूरे मक्का के बादशाह है, अरे पूरे हिजाज के बादशाह है, उनको उनकी बीवी कहती है कि आप जो खर्च देते हो उससे हमारा घर तो चलता है, लेकिन कभी कभी हमको भी मीठा खाने का शौक होता, कुछ हलवा बनाने का शौक होता, वो तो इतने पैसे में बनता। हजरत अबू बकर ने क्या फरमाया, अपनी बीवी को कहा काम कर, जो मैं देता हूँ ना उसमें से रोजाना थोड़ा थोड़ा बचाया कर, थोड़ा थोड़ा बचाया कर। अब वो बीवी ने रोजाना थोड़ा बचाया, लिखा है कि पूरे 5.5 महीने के बाद वो बीवी एक सुबह में कहती है अबू बकर इतना पैसा बच गया जिससे हलवा तैयार हो जाएगा। फरमाया अबू बकर ने, इसका मतलब है कि इतना पैसा ज्यादा मेरे घर में आता था, आज से हमारा खर्च कम होगा और इतना पैसा बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा। तो वहाँ का नमूना ये था खर्च को घटाना, और हमारे यहाँ का तो मालूम नहीं, पेट ही नहीं भरता।